अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज हम कुछ दिन के बाद मिल रहे हैं। आपके बिज़ी होते हैं आप लोग अपनी स्टडीज़ में। 12 अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपकी नानो दादो ग्रैनीज़ जो हैं या ग्रैंड पा हैं, उनके पास एक वो ऐसे करके स्टिक होती है जिसके ऊपर, हाँ जी ठीक है। लेट्स से मैं आपको ये कहूँ कि अगर ये ग्रैनी जो है इसके हाथ में भी स्टिक है, she is also 77 years old, so she can hold a stick, हाँ। तो चलिए लेट्स से मैं आपको ये कहूँ कि मेरे हाथ में जो स्टिक है जिस पे मैं सहारा लेके चलती हूँ, तो या मैं उससे और भी कुछ काम करती हूँ। अगर मैं वॉक के लिए जाती हूँ और बाहर वो कोई जानवर वगैरह मेरी तरफ आने की कोशिश करे तो मैं उसे डरा सकती हूँ। वो स्टिक बहुत से काम करती है। अच्छा बहरहाल, मैं आपसे अगर ये कहूँ कि वो जो स्टिक मेरे हाथ में है, मैं उसे ऐसे ज़मीन पे फेंकूं तो वो सांप बन जाए सचमुच का, तो आप क्या कहेंगे? ये ग्रैनी क्या कहानी सुना रही है? ये कौन सी फेरी टेल है? ऐसे ही है। हाँ हाँ, ये हो ही नहीं सकता। ये हाँ बिलाल, यू आर राइट कि ये हो ही नहीं सकता कि आपके हाथ में एक लकड़ी की स्टिक है, आप उसे ज़मीन पे फेंकें और वो सांप बन जाए, आप कह रही हैं। तो ये हाँ मेरे हाथ में होगी तो नेवर, इट विल नेवर हैपन। लेकिन एक आदमी था इस दुनिया में जिसके हाथ में वो स्टिक जो थी, अगर वो उसे ज़मीन पे फेंकता था तो वो वाकई में इन रियलिटी वो एक बड़ा सारा सांप, ये नहीं कि छोटा सा ऐसे छोटा सा सांप कोई बन जाता था, नहीं, इतना बड़ा सारा सांप बन जाता था, इतना मोटा। डर रहे हैं आप? नहीं नहीं, इधर नहीं वो आ सकता, बिकॉज ना वो स्टिक है, ना वो बंदा है, ना वो। अच्छा, आप उसको क्या कहेंगे? मैजिशियन, बिल्कुल ठीक है, मैजिशियन कहेंगे। और क्या कहेंगे? सुपरमैन, ठीक है, बहुत अच्छी। अच्छा जी, दोनों बातें सही हैं। कुछ लोग उसे कहेंगे कि ये मैजिशियन है, ये जादूगर है। ये तो ऐसे तो कभी हो ही नहीं सकता कि एक स्टिक ज़मीन पे फेंके और वो सांप बन जाए। और आप कह रहे हैं कि वो सुपरमैन हो सकता है। यस ऑफ कोर्स वो हो सकता है, अगर अल्लाह ने, उसके बॉस ने, अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारा सबका बॉस है, वो प्रिंसिपल है, वो हमारा सबका प्रिंसिपल है, इस बड़ी दुनिया के कॉलेज यूनिवर्सिटी का वो प्रिंसिपल है। वो जो ऑर्डर देगा इस पूरी उसको मानना पड़ता है। अच्छा जी, अब बात क्या है? अब बात ये, आप कह रहे हैं कि वो सुपरमैन है, आप कह रहे हैं वो मैजिशियन है, बिल्कुल ठीक है, दोनों की बात बिल्कुल ठीक है। और यही कहा उनको जब वो उन्होंने इस तरह का किया तो सबने यही कहा कि ये मैजिशियन है, किसी ने भी नहीं कहा कि ये सुपरमैन है। सुपरमैन तो वो है ना जिसको, अब ये हमारे जो हैं बेन 10 या स्पाइडरमैन या ये इस टाइप के जो आप लोग देखते रहते हैं, तो वो तो जो हैं वो तो कैमरा ट्रिक्स हैं और वो स्टंट्स हैं, आपको पता ही है ना, सबको पता चल गया। अच्छा, मेरे लास्ट 2-3 बातों से, अच्छा जी बहुत अच्छी बात है। आपको ये रियलाइजेशन होनी चाहिए कि इफ़ देयर आर फॉल्स सुपरमैन देन सुपर हीरोज, देन देयर वर रियल सुपर हीरोज which were told by, हमारे बॉस ने हमें बताया, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें बताया। तो अब मैं ये नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा यही था कि अगर यही बात आपको अल्लाह सुब्हानहू व तआला बता रहा हो तो मानेंगे? ठीक कह रही हो आयशा कि हाँ जी, आपकी ग्रैनी ने ही आपको बताया हुआ है कि अल्लाह जो कुछ बात कहे वो सच होती है। लेकिन बहुत सारे लोग बच्चों आजकल नहीं मानते, वो नहीं मानते कि अल्लाह ताला सच बोल रहा है। बहरहाल वो तो उनकी अपनी मर्जी है ना, लेकिन नहीं मानते कई। लेकिन अगर हम मान लेंगे तो हमारा अपना ही फ़ायदा है, हमारा अपना ही फ़ायदा, हम आसानी से जो हमें चीज़ मिलनी होगी वो हमें आसानी से मिल जाएगी। अच्छा, मैं अब आपको उसकी स्टोरी सुनाती हूँ। वो हुआ ऐसे कि एक बहुत बड़ा बादशाह था और उसने अपनी जो उसके सब्जेक्ट्स थे ना, जो अवाम थे, पब्लिक थी जो उसके उसमें अहद में, उन सबको उसने ना डिवाइड किया हुआ था। ये एलीट क्लास है, ये फलानी क्लास है, ये फलानी क्लास है। और एक बेचारा जो ग्रुप था उसको उसने इतना वो कर दिया हुआ था, दबा दिया हुआ था
کہ وہ یعنی کہ ان کے بیٹوں کو قتل کر دیتا تھا بغیر وجہ کے. بادشاہ تھا تو وہ کر سکتا تھا, وہ کر دیتا تھا. ان کو مار دیتا تھا, عورتوں کو نہیں مارتا تھا, لڑکیوں کو زندہ رہنے دیتا تھا. تو آپ بڑے ہیں نا, اس لیے آپ جینا سے ہاں جی یہ کوئی بات نہیں, آپ اپنے اس میں رکھیں, یہ بچوں باقیوں کے لیے بات ٹھیک ہے ان کو کہ وہ عورتوں کو مار دیتا, عورتوں کو زندہ رہنے دیتا تھا, لڑکوں کو مار دیتا تھا. اتنا ظالم وہ تھا وداؤٹ اینی ریزن, اور کوئی اس کو پوچھ بھی نہیں سکتا تھا کوئی, یعنی کہ کورٹ وغیرہ تو وہ خود ہی کورٹ ہوتا تھا, خود ہی سارا کچھ. اس لیے تو کیا ہوا جی کہ اللہ کو بہت برا لگ رہا تھا, اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بہت بری یہ بات لگ رہی تھی کہ وہ ان بیچاروں کے ہیومن رائٹس کیا, وہ ان کو مار ہی دے رہا ہے, قتل ہی کر دیتا ہے. یہ تو بڑا ظلم ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ مجھے یہ بڑا برا لگ رہا تھا, میں نے چاہا کہ یہ جن کے اوپر اس نے اتنا ظلم کیا ہوا ہے نا, انہیں میں ریلیز کروں اس ظلم سے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک بندے کو بھیجا, وہ بھی بہت ہی مزے کی بات ہے, وہ آپ کو کسی اور دن بتاؤں گی کہ کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انہیں بھیجا. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس بادشاہ کے پاس ایک بندے کو بھیجا, ان کا نام تھا موسیٰ علیہ السلام. علیہ السلام ہم کہتے ہیں ان کی رسپیکٹ کے لیے, ٹھیک ہے جی. تو کیا ہوا کہ ان کو بھیجا اللہ نے کہ جاؤ ذرا, اور اس بادشاہ کا نام, اس کو فرعون کہتے تھے, وہاں کے سارے بادشاہوں کو فرعون ہی کہتے تھے, بہرحال وہ ایک فرعون تھا بادشاہ. تو اس کے پاس بھیجا اور کہا یہ کہ جاؤ اس کے پاس اور اسے کہو کہ یہ جو تم ان بیچارے اس گروپ کو, جس گروپ کو تم نے اتنا دبایا ہوا ہے, اس کا نام بنو اسرائیل تھا. تو جس گروپ کو تم نے اتنا زیادہ دبایا ہوا ہے, تم سے اگر نہیں مینیج ہو رہے اور تمہیں فکر ہے کہ تمہارا جو سورسز ہیں ان میں یہ شیئر کریں گے, تو تم ان کو چھوڑ, ان بیچاروں کو میرے ساتھ چھوڑ دو, میں ان کو لے کے کہیں اور چلا جاتا ہوں تاکہ تمہیں ان کی پرابلم نہ رہے. تو یہ تم سے اگر نہیں سنبھالے جا رہے. تو اس نے کہا واہ, تم کون ہوتے ہو اور تم کیسے یہ مجھے سجیشن دے سکتے ہو کہ ان کو بھیج دو. انہوں نے موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ جو باس ہے نا اس ساری دنیا کا, تمہارا بھی باس ہے وہ, اس نے کہا ہے کہ ان کو لے کے تم کہیں چلے جاؤ کیونکہ یہ ان کے ساتھ بڑا ظلم کر رہا ہے. تو اس نے کہا اچھا تمہیں کسی باس نے بھیجا ہے, اچھا. اب آپ امیجن کریں کہ ایک وہ بادشاہ ہے اور وہ بڑا ظالم بادشاہ ہے, وہ اپنے تخت پہ ایسے کر کے بیٹھا ہوا ہے اکڑ کے, اور جناب سامنے سارے وہ کورٹیئرز جو ہوتے ہیں, آپ نے پکچرز میں دیکھا ہوگا, سامنے ایسے کورٹیئرز بہت سارے بیٹھے ہوئے ہیں, اور یہ ایک بندہ ہے اور یہ آ کے اس کو کہہ رہا ہے کہ یہ ساری ایک قوم کا ایک پورشن جو ہے, ایک گروپ جو ہے, وہ مجھے دے دو, میں ان کو لے کے کہیں چلا جاتا ہوں, تم ان کے ساتھ, یعنی کہ ظلم. یہ تو نہیں کہا کہ تم ان کے ساتھ ظلم کر رہے ہو, تو اتنا ظالم بادشاہ تھا, وہ اس طرح کی ڈائریکٹ بات نہیں سنتا, لیکن انہوں نے کہا کہ انہیں میرے ساتھ بھیج دو, مجھے میرے باس نے یہ حکم دیا, جو تمہارا بھی باس ہے, میرا باس تو ہے ہی ہے, تمہارا بھی وہی باس ہے, پورے کورٹیئرز کا بھی وہی باس ہے. تو اس نے کہا اچھا بڑی بات کر رہے ہو کہ تمہیں اس باس نے بھیجا ہے, ذرا کوئی ہمیں وہ تو بتاؤ کہ کوئی تمہارے پاس کوئی سیل ہے, کوئی اس کی مہر لگی ہوئی ہے, کوئی جس باس بڑے نے تمہیں بھیجا ہے, مجھے تو نہیں پتا کہ کوئی اور بھی باس ہے, میں ہی ہوں باس. تو تم ذرا بتاؤ نا کہ اس کی طرف سے تمہیں یہ جو حکم آیا ہے, یا یہ جو تمہیں اس نے یہ دیا ہے, یعنی کہ اتھارٹی دی ہے کہ تم ان کو لے کے کہیں چلے جاؤ, ذرا کوئی اس کی بتاؤ تو صحیح نا, کہ اس نے کوئی تمہیں لیٹر دیا ہے جس کے اوپر اس نے سیل کر کے تمہیں دیا کہ جاؤ یہ دکھاؤ اور جا کے لے جاؤ ان کو, یا تمہارے پاس کیا اس کا پروف ہے کہ میں تمہیں مان لوں کہ تم اس بڑے باس کی طرف سے آئے ہو. تو انہوں نے کہا کہ میرے پاس ہے تو صحیح, ثبوت تو ہے میرے پاس. تو اس نے کہا اچھا ثبوت بھی ہے تمہارے پاس, چلو لاؤ ذرا دکھاؤ نا, ذرا کون سا ثبوت ہے تمہارے پاس. ان کے ہاتھ میں وہ سٹک تھی, ان کی جو سٹک تھی نا وہ ان کے ہاتھ میں تھی. تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے نا اس سٹک کو زمین پہ پھینک دیا. جب زمین پہ پھینکا تو وہ تو ایک سانپ بن کے یوں موٹا سارا سانپ بن گیا, اور ایسے کورٹیئرز بھی حیران ہو گئے اور بادشاہ بھی بالکل وہ ہو گیا کہ یہ کیا ہے,
تو سچ مچ کا ایک سانپ بن گیا. اس کے ہاتھ میں ایک سٹک تھی, اس نے زمین پہ پھینکی ہے تو یہ سانپ بن گیا. یہ کیا بات ہوئی؟ یہ تو واقعی میں کوئی ایسی. لیکن اب آپ کو پتہ ہے کہ جو ظالم قسم کے بادشاہ ہوتے ہیں وہ اتنی جلدی تو نہیں اپنی ہار مانتے, اور نہ ہی وہ سمجھتے ہیں کہ اس نے کہا بادشاہ نے کہ کورٹیئرز نے بھی کہا یس یہ جادو ہے جی, جادو, یہ جادو کر رہا ہے. اس نے جادو کر کے اس سانپ کو جو بچے آپ جو کہہ رہے تھے عائشہ نہیں اچھا نادی جو آپ کہہ رہے تھے کہ وہ میجیشن ہوگا, یس انہوں نے بھی فوراً یہی کہا کہ یہ بہت بڑا میجیشن ہے جی یہ تو. لیکن جو کورٹ کے اندر اور بہت سارے لوگ تھے انہوں نے کہا, سوچا دل میں کہ یہ تو کوئی مطلب کہ اچھا یہ کہہ رہے ہیں کہ جادو ہے یہ, میجک ہے یہ, تو مے بی کہ میجک ہو, بٹ مے بی کہ یہی از رائٹ, یہ صحیح کہہ رہا ہو کہ میں باس کی طرف سے بھیجا گیا ہوں, بڑے باس کی طرف سے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے. تو خیر اس نے کہا کورٹیئر سارے کہنے لگ گئے کہ یہ موسیٰ علیہ السلام جو تھے انہوں نے اسے واپس پکڑا, وہ واپس سٹک بن گیا. وہ بڑا سارا سانپ جو تھا اسے انہوں نے پکڑ لیا. اللہ تعالیٰ نے بتایا ہوا تھا انہیں کہ تمہیں کچھ نہیں کہے گا, یہ سانپ پکڑ لو اس کو دوبارہ, یہ واپس اپنی سٹک بن جائے گا. انہوں نے پکڑا تو واپس سٹک بن گیا. تو اب یہ سارے جو ہیں وہ پریشان ہو گئے, حیران ہو گئے کہ اتنی کورٹ بھری ہوئی ہے اور یہ سارے دیکھ رہے ہیں لوگ, تو یہ تو کچھ تو ان میں سے پھسل جائیں گے اور کہیں گے کہ یہ سچ بول رہا ہے موسیٰ. انہوں نے کہا اوہ اچھا بات سنو, بات کرتے کیا ہیں؟ کرتے یہ ہیں کہ ایک بڑا سا یعنی کہ گیدرنگ کرتے ہیں, پورے جتنا بھی ہمارا کنٹری ہے نا اس میں سے سب جو انہوں نے کورٹیئرز نے کہا کہ انہیں ابھی تو بھیج دیں کیونکہ ان کا تو امپیکٹ بہت زیادہ ہو گیا ہے سارے لوگوں کے اوپر, پبلک کے اوپر, تو انہیں ابھی فی الحال بھیجیں. اور آپ فرعون صاحب آپ یہ کریں کہ آپ پورے کنٹری میں ایک اناؤنسمنٹ کروائیں اور اس اناؤنسمنٹ میں کہیں کہ جو بہت بڑے بڑے میجیشن ہیں نا, جو کہ بہت ہی پکے پکے میجیشن ہیں نا, وہ یہاں پہ آئیں, بادشاہ نے آپ کو بلایا. سارے میجیشن اکٹھے ہو کے آ گئے سارے ملک میں سے. اور اس نے کہا فرعون نے کہ اچھا چلو تم بہت بڑے میجیشن ہو تو ذرا ہم بھی نا تمہارا مقابلہ کرواتے ہیں. ایک دن ایسے کرتے ہیں, ایک دن فکس کر لیتے ہیں, اس دن ایک بڑا سارا گراؤنڈ ہوگا, پلین گراؤنڈ ہوگا, ایسے پلین گراؤنڈ ہوگا, اس کے اندر ہم ایک مقابلہ کروائیں گے. ایک طرف ہمارے میجیشن ہوں گے, ایک طرف تم کھڑے ہو جانا, تو دونوں مقابلہ کریں گے. جو جیتے گا پبلک ساری کھڑی ہوگی, ساری ظاہر سی بات ہے جو جیتے گا وہ تالیاں بجائیں گے اور اس کی بات کو مانیں گے. اچھا جی کیا ہوا, سارے کنٹری کے اندر سے نا جتنے بڑے بڑے میجیشن تھے سارے اکٹھے ہو کے آ گئے ایک دن. اور وہ جو فکس ڈے تھا اس کے اوپر موسیٰ علیہ السلام ایک طرف کھڑے ہوئے, موسیٰ علیہ السلام اور ان کے بھائی بھی تھے ان کے ساتھ, ہارون علیہ السلام ان کا نام. اچھا جانتے ہیں آپ, چلیے اچھی بات ہے. جو بیٹے جو قرآن مجید پڑھتا ہوگا اسے تو کچھ نہ کچھ پتہ ہی چلتا ہی ہوگا نا, یا جو آپ کیونکہ کلاس 5 تک جاتے جاتے تو بچوں کو بہت سے پیغمبروں کے نام آ جاتے ہیں. یہ بچے جو چھوٹے ہیں جنہیں ابھی یہ نہیں پتہ تو ان کے لیے. اچھا بہرحال جی وہ دونوں تھے, ایک طرف وہ دونوں کھڑے ہو گئے اور ایک طرف میجیشن کھڑے ہو گئے, اور ایسے گول دائرہ بنا کے بڑے سارے لوگ جو تھے پبلک وہ کھڑی ہو گئی سائڈوں پہ. ٹھیک ہو گیا. اب انہوں نے کیا کیا کہ یہ جو میجیشن ہوتے ہیں نا یہ بہت بہت الٹے الٹے کام کر سکتے ہیں. آپ نے ہاں جی میجک ٹرکس دیکھتے ہیں نا جو شوز ہوتے ہیں, ہاں تو وہ تو بالکل جھوٹ موٹ ہوتا ہے. وہ تو کیمرہ ٹرکس بھی ہوتی ہیں, ان کی اپنی ٹرکس بھی ہوتی ہیں, ان کی ہاتھ کی چلاکیاں بھی ہوتی ہیں, جلدی تیزی سے کوئی کام, وہ اور بات ہے. بہرحال وہ سارے جناب کٹھے ہو گئے, ایک سائڈ پہ وہ, ایک سائڈ پہ موسیٰ اور ہارون علیہ السلام. اب دونوں نے انہوں نے جو کٹھے ہوئے تھے میجیشن فرعون کے, انہوں نے کہا کہ اچھا موسیٰ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کچھ سٹارٹ کریں اپنا میجک تو کریں, سٹارٹ کریں. اور موسیٰ علیہ السلام نے کہا بھائی میں نے کب دعویٰ کیا کہ کوئی میں میجیشن ہوں, میں تو میجیشن ہوں ہی نہیں ہوں. تو تم لوگوں کا دعویٰ ہے کہ تم میجیشن ہو, تو تم اپنا ٹرک دکھاؤ مجھے, میں دیکھتا ہوں کیا ہے ٹرک. ساری پبلک بھی دیکھے گی کہ کیا ٹرک ہے تمہارے پاس. اچھا جی وہ میجیشنز جو تھے انہوں کے پاس بھی وہی ان کی اسٹافس جو وہ لاٹھیاں ہوتی ہیں وہ تھیں, اور ان کے پاس کچھ روپس بھی تھی. ٹھیک ہے. تو انہوں نے کیا کیا کہ جب
जब उन्होंने उन रोप्स को और उन लाठियों को ज़मीन पे फेंका, उस प्लेन ज़मीन थी उसके ऊपर जब फेंका, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने जब देखा ऐसे तो उनको लगा कि ये तो सांप है। उस सारी पब्लिक को भी यही लगा कि वो ऐसे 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 चल रहे हैं। वो सारी लाठियाँ, सारे जो रोप्स थे वो यूं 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 छोटे छोटे सांप बन के तेज़ी से यूं यूं कर रहे हैं। मूसा अलैहिस्सलाम बड़े एकदम थोड़ा डर गए कि ये तो ये भी कर रहे हैं, मेरे पास जो चीज़ है वो भी यही है, लेकिन ये भी ये कर सकते हैं, तो ये क्या, फिर ये तो मुकाबला बराबर हो जाएगा, फिर क्या होगा, लोग मुझे कहेंगे नहीं नहीं तुम झूठे हो, फलाने हो, फिर मुझे मारेंगे, कुछ करेंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फ़ौरन उन्हें, उसको वही कहते हैं जो अल्लाह सुब्हानहू तआला की एक तरह से फ़ोन की हॉटलाइन होती है पैगम्बरों के साथ। तो मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा डरो ना, ये जो तुम्हारे हाथ में चीज़ है ना, इसे नीचे फेंको, देखो अभी ये क्या करती है। उन्होंने वो उसको नीचे फेंका अपनी लाठी को, वो इतना बड़ा सांप बन गई और उसने जनाब वो जो सारी लाठियाँ और छोटे छोटे संपोलिए यूं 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 भाग रहे थे, उन्हें सबको खा लिया उस बड़े सांप ने मूसा अलैहिस्सलाम। तो अब तो वो जो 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 मैजिशियन होता है ना, उसको अपनी लिमिट्स का पता होता है कि मैजिक को जो है वो कहाँ तक क्या काम कर सकता है और क्या नहीं कर सकता, ठीक है ना। उसको पता होता है कि मैं ये यहाँ पे छुपा लूँगा और मैं यूँ करूँगा तो निकाल के दिखा दूँगा, तो उसको पता होता है कि मैजिशियन की लिमिट्स क्या है। तो जब उन मैजिशियंस ने देखा ना कि ये इसने जो अपनी स्टिक फेंकी है और वो सच्ची मुची का, ये तो जो हमने फेंकी है, ये तो हमने लोगों की आंखों के ऊपर ऐसा स्पेल डाला है, वो असल में कभी आपने देखा हो कि कोई ये जो जिन पे रोटियां लगाते हैं, तंदूर कहते हैं जिन्हें, देखे मैं ना, हाँ कभी रोटी लेने के लिए जाते हैं तो आपको जो उस ऐसे ऐसे ये लेट से ये दरमियान में तंदूर है, आप इस तरफ खड़े हुए हैं और सामने और लोग खड़े हुए हैं, तो आपको वो जो उसमें अंदर से धुआं निकल रहा होगा ना धुआं नहीं, वो जो उसकी हाँ जी जो भी समझे आप, वो जो गर्म हवा निकल रही होगी, तो उसकी वजह से आपको जो परे खड़े हुए लोग हैं वो लगेगा ना कि ऐसे ऐसे हिल रहे हैं। हाँ जी, एक्सपीरियंस करें, अब जब भी जाए ना वहाँ, तो आप ख़ास तौर पे इस एंगल पे खड़े हो कि आपके पास दूसरे लोग खड़े हैं, तो आपको नज़र आएगा कि वो ऐसे ऐसे हिल रहे हैं। तो ये ट्रिक उन्होंने की कि उन्होंने ऐसे करके ऐसे एक दायरे में ऐसे अनसीन जो होती हैं चीज़, ये जिन वगैरह, उनको खड़ा कर दिया ताकि वो नज़र तो लोगों को आएंगे नहीं, और वो जब हवा अपनी सांस फू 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 करेंगे तो वो तो बड़ा गर्म होगा, और गर्म से वो रस्सियाँ जो हैं वो लोगों को लगेगा, लाठियाँ और रस्सियाँ, के वो सांप बन गए। एक्चुअली तो उनके पास कोई पावर नहीं थी, दे वर नॉट सुपर हीरोज, वो तो नहीं थे, वो तो झूठे थे। तो जब उन्होंने देखा कि ये तो कोई सचमुच की चीज़ है, ये तो बियॉन्ड मैजिक है, ये कोई चीज़, ये जादू से ऊपर की कोई चीज़ है, तो उन्होंने वो सब के सब जो हैं वो एकदम सजदे में चले गए। अब सजदे का मतलब आपको पता है ना, सबमिट कर दे, वो उन्होंने सबमिट कर लिया और उन्होंने कहा कि हम ये जो मूसा और हारून कह रहे हैं ना कि एक बॉस है हमारा और वो अल्लाह ताला है, तो उसको उन्होंने कहा कि हम उसको मान रहे हैं, उसको हम अपना बॉस मानने के लिए तैयार हैं, क्योंकि ये जो हमने अपनी आंखों से देख ली है चीज़, दिस इज़ बियॉन्ड म्यूज़िक मैजिक, ये मैजिक से ऊपर की कोई चीज़ है, तो इसलिए ये जो बंदा मूसा अलैहिस्सलाम है ये सही कह रहा है, ये सच बोल रहा है, हमारा जो असली बॉस है, जो हमारा असली रब है, रब उसको कहते थे, बॉस यानी बॉस तो मैं आपकी लैंग्वेज में कह देती हूँ ना कि वो, बट बॉस उसका ट्रांसलेशन जब करें तो बॉस भी उसकी एक ट्रांसलेशन है। तो बहरहाल वो रब, तो वो जो है वो कहते हैं कि हम तो इसके मूसा और हारून के रब के ऊपर को हमने मान लिया, हमने सबमिट कर लिया उनके सामने, उसके सामने। तो अब मूसा वो जो है फिरौन, उसको तो चढ़ गई, तब उसने कहा हाउ डेयर यू, तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई कि तुमने मूसा और हारून के रब को मान लिया। उधर तो उसकी बड़ी बेइज्जती हो गई, पूरी पब्लिक खड़ी थी, उन्होंने अपनी आंखों से देखा कि ये जो छोटे छोटे इन्होंने ढकोसले बनाए थे सांप, और वो रस्सियाँ और लाठियाँ जो सांप बन गए थे, वो तो वो मूसा के हाथ में जो चीज़ थी वो तो उनको खा गई है।
तो वो तो यानी अपर हैंड तो फिर मूसा का नज़र आ गया सारी पब्लिक को। तो उसको फ़िरौन को तो चढ़ गई। तब उसने कहा कि ये तो सारी पब्लिक जो है ये तो उल्टा मेरे ऊपर बात आ गई है कि ये मैंने तो बुलाया था इसलिए ताकि वो मैजिक करके और लोगों को जो है वो मूसा अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ कर लेंगे, लेकिन ये तो हो गया उल्टा काम। अब मैं क्या करूँ? तो जब इस तरह का वो जालिम होते हैं ना लोग, वो फिर जुल्म पे उतर आते। उसने क्या किया कि उसने ना कहा कि ये जो जादूगर हैं जो मैंने बुलाए थे जिनको, उनको कहा कि हाउ डेयर यू, तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई कि तुमने उसके बॉस को मान लिया। उन्होंने कहा कि हमने जो कुछ देख लिया ना वो हमें समझ आ गई है कि हम झूठ पे हैं और ये सच पे है और ये सुपर हीरो है। इसके हाथ में जो चीज़ है ये सुपर हीरो ही कोई कर सकता है, और वो सुपर हीरो भी अपने बॉस की परमिशन से और उसके दिए हुए माइट की वजह से कर सकता है। इसीलिए आप देखते हैं ना कि ये जो बाकी ये आपके सुपरमैन होते हैं, सुपर हीरोज़ हैं, वो दे आर नॉट इन रियलिटी सुपर हीरोज़। दे कैन नॉट वॉक लाइक दिस ऑन द वॉल, और इस तरह की चीज़ें तो नहीं कर सकता नहीं इंसान सच्ची मुची। तो वो उन्होंने देखा तो उन्होंने कहा कि यस वो है, हमें समझ आ गई, हमने देख लिया है कि उसके पास पावर है, उसके पास ऐसा माइट है कि वो अपनी लाठी को ज़मीन पे फेंके तो वो सांप बन जाएगी। और ये जाहिर सी बात है कि उसके उसी बॉस ने उसको ये वाली माइट, ये वाली पावर दी हुई है। तो उसने कहा ठहरो तुम, मैं तुम्हारे साथ करता क्या हूँ, देखो मैं ना तुम्हारे बाजू ऐसे ऐसे कटवा लूँगा, टांगें भी कटवा लूँगा, एक इधर की टांग कटवाऊँगा, राइट टांग, और लेफ़्ट बाजू कटवाऊँगा, फिर मैं तुम्हारा राइट बाजू और लेफ़्ट टांग कटवाऊँगा, और फिर तुम्हें मैं फांसी पे लटका दूँगा। फांसी का पता है ना, वो जो हाँ जी, उसके ऊपर ना उसने कहा मैं तुम्हें खजूर, पता है खजूर का दरख्त होता है बड़ा सारा खजूर का, कहते हैं मैं तुम्हें खजूर के दरख्त के साथ बांध दूंगा ऐसे करके और कील ठोंक दूंगा तुम्हारे अंदर, और फिर तुम्हें आके कवे खाएंगे, तुम देखो तो सही मैं तुम्हारा करता क्या हूँ। उन्होंने कहा तुम जो मर्जी कर लो, अब हमने जो कुछ देख लिया ना उसके बाद हम ये नहीं कह सकते कि तू हमारा रब है, तू हमारा बॉस है। असल बॉस वही है जो मूसा और हारून का है। तो ये है जी उस सुपर हीरो की कहानी जिन्हें मूसा अलैहिस्सलाम कहते थे। तो उनकी जो एक बहुत बड़ी और है बात, वो भी बहुत ही अच्छी, मज़े आपको लगी मज़े की ये बात, और यकीन कर लें कि ये बात सच है। ग्रैनी ने कुरान हकीम में से पढ़ के तकरीबन लफ्ज़ ब लफ्ज़ वही बातें आपसे की हैं, वर्ड टू वर्ड वही हैं, बट आई कैन नॉट ट्रांसलेट इट इन फ्रंट ऑफ यू। उसको ऐसे मैं कुरान मजीद खोल के और वो नहीं कर सकती, बट आप बिलीव मी कि इनमें से कोई ऐसी चीज़ नहीं कि जो ग्रैनी ने अपने पास से घड़ के जोड़ी हो या जो ग्रैनी ने कहानी बनाने के लिए बनाई हो। ये सारा कुछ इसी तरह कुरान हकीम से ग्रैनी ने लिया है। तो अगर आपको अच्छी लगी है ये चीज़ तो आप अपने जो फेलोज़ हैं, क्लास फेलोज़ हैं, या आपके घर के साथ जो कोई दोस्त वगैरह हैं उनको भी बताएं कि ग्रैनी का आप यूट्यूब जो है वो उसको सब्सक्राइब करें और उसमें फिर आपको इस तरह की और कहानियाँ मिलती जाएंगी। और ग्रैनी का डिफ़िकल्ट भी नहीं है, यूट्यूब पे जाएं, उस पर लिखें GRANNY ग्रैनी और आगे NAM नैम, ग्रैनी नैम, ये लिखेंगे आपको नज़र आ जाएगा। आप उसको सब्सक्राइब कर लें और फिर आप हर स्टोरी जो है वो आपके सुपर हीरोज़ की आप तक पहुंचती रहेगी। और भी ग्रैनी ने बहुत कुछ उसके ऊपर किया हुआ है, जो आपको पसंद आए आप देखें ज़रूर। ठीक है जी, थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग बच्चों। अगर आपको पसंद आई है तो आई एम थैंकफुल और बहुत अच्छी बात है। अच्छा जी, अल्लाह हाफिज़।